अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बड़ा लेट नाइट मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूं क्योंकि मैं भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा सुन रही थी, देख रही थी, जो कि उन्होंने किया, वर्चुअल जलसा, पाकिस्तान की तारीख का पहला वर्चुअल जलसा। और जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में कहा था कि ज़रूरत ईजाद की माँ होती है, और जब आपके ऊपर बंदिशें आती हैं, जब रास्ता रोका जाता है, तो फिर आप रास्ता खुद ब खुद बनाते हैं। और इस वक्त यही सूरत हाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। मुझे ये कह लेने दीजिए कि जहाँ पर आप समझ लीजिए कि बाकी तमाम सियासी जमातों के ब्रेन्स और सोशल मीडिया के जो उनके पूरे ब्रेन्स जाकर अपनी सोच ख़त्म करते हैं, वहाँ से पीटीआई की सोशल मीडिया की टीम की सोच शुरू होती है, वहाँ से उनका आगाज़ होता है। पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर तमाम रिवायती सियासी जमातों को शिकस्त दे चुकी है, इबरतनाक किस्म की। और उसी में जो आखिरी एक आप समझ लीजिए कि ताबूत में कील लगने वाला अगर कोई बाकी रह गया था, तो वो इस जलसे ने पूरा किया है। कहने को ये एक वर्चुअल जलसा था, लेकिन ये हर लिहाज से एक बेहतरीन काविश थी। और जिसका भी ये आइडिया था, यकीनी तौर पर बहुत ही उसको खराज तहसीन पेश करना चाहिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, क्योंकि जिस अंदाज से ये जलसा कंडक्ट किया गया, जिन हालात में ये जलसा कंडक्ट किया गया, और जो इसका इम्पैक्ट था, इसका इम्पैक्ट ऐसा था, ऐसा कोई ज़बरदस्त इम्पैक्ट था कि अभी जलसा शुरू ही हुआ था तो इसका इम्पैक्ट पड़ चुका था। आम तौर पर जलसा किया जाता है और फिर उसके बाद जो लोगों की तादाद होती है उसको देख के, जो मुकर्रीन के खिताब होते हैं उसको सुन के, उसके बाद लोगों का जो रिएक्शन होता है, जो उसकी इन्वॉल्वमेंट होती है, उससे अंदाज़ा लगाया जाता है कि जलसा कितना कामयाब था। लेकिन ये एक ऐसा जलसा था जो अभी जस्ट शुरू हुआ है, और मालूम पड़ गया था कि ये जलसा एक कामयाब जलसा होने जा रहा है। और उसकी वजह ये थी कि अगर मुखालिफ के हाथ पांव भूल जाएं और वो फिर मैदान से विकटें उड़ा के उखाड़ के भाग जाए, तो फिर आप समझ लीजिए कि आप जीत चुके हैं। तो मैं तो इस तादाद के झंझट में ना भी अगर पढ़ूं कि कितने लोग थे या कितने लोग नहीं थे, लेकिन जो शिकस्त मुखालिफिन ने खुद ही तस्लीम कर ली, तो उसी से अंदाज़ा हो जाता है कि ये जलसा कामयाब था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए यकीनी तौर पर ये एक माइलस्टोन था। कुछ अंदाज़ों के मुताबिक ख़ुद पीटीआई के लोग ये क्लेम कर रहे हैं कि 1 मिलियन से ज़्यादा, यानी 10 लाख से ज़्यादा लोग इस जलसे में शरीक हुए, मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म से, फेसबुक से, यूट्यूब से, ट्विटर पर, और फिर व्हाट्सएप के चैनल के थ्रू, और जितने इंस्टाग्राम, जितने भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं उनके तवसुत से, तो मुख्तलिफ़ जगहों से लोग जैसे शामिल हुए। तो ये अच्छी खासी बड़ी तादाद थी, और किसी भी लम्हे ये तादाद जो है, अगर कहीं पे थोड़ी बहुत कम होती थी, फिर ज़्यादा हो जाती थी, फिर कम हो जाती थी, लेकिन ओवर एंड ऑल उनका ये क्लेम है कि 10 लाख जो लोग हैं वो इस जलसे में शरीक हुए। और ये बहुत ज़्यादा फेक क्लेम इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि ये तमाम आदाद शुमार मौजूद रहते हैं, और ये आपको मालूम है कि जो सोशल मीडिया की वेबसाइट हैं उसके ऊपर आप जाके देख भी सकते हैं। लेकिन जिस अंदाज से इस जलसे को नाकाम बनाने के लिए भोंडी किस्म की कोशिशें की गई, वो उससे भी ज़्यादा हैरत अंगेज़ थी। और किस तरीके से इन लोगों के हाथ पांव फूले और इनकी सोच कहाँ पे जाके अटकी हुई है, इसी से अंदाज़ा लगा लें कि जलसा शुरू होते ही, बल्कि शुरू होने से भी थोड़ी देर पहले से ही, इंटरनेट की जो स्पीड थी वो बड़ी स्लो डाउन कर दी गई, और इस हद तक स्लो डाउन की गई कि लोग इसको ज्वाइन ना कर सकें। लेकिन फिर भी अल्टीमेटली सही सुन पा रहे हैं। बार बार फ्रीजिंग हो रही थी, मैं भी जब देख रही थी तो बार बार फ्रीजिंग आ रही थी, कभी सुन पाते थे, कभी तस्वीर आ जाती थी और कभी आवाज़ आ जाती थी, कभी कभी दोनों का तारमेल भी हो जाता था। ये सब चलता रहा, लेकिन इवेंचुअली फिर आखिर में जाके थोड़ा बेहतर हो गया मामला, और फिर देख भी सकते थे, आप सुन भी सकते थे। अब मैं आपको ज़रा ये बताना चाहती हूँ कि इस जलसे की अगर मैं समरी से आपको दूँ, तो बड़ा इम्पॉर्टेंट है ये जलसा इस वजह से भी कि इसके इम्पैक्ट्स जो हैं वो तकरीबन, जो मेरे अंदाजे के मुताबिक है, वो एक नॉर्मल जो फिज़िकल जलसा है उससे ज़्यादा है। उसकी वजह क्या है? देखिए, पहली बात तो ये कि जब आप किसी जगह पर, किसी शहर में जलसा करते हैं, तो सिर्फ आम तौर पर उस जलसे के लोग उसमें शरीक होते हैं। लेकिन ये इस लिहाज से जो एक वर्चुअल जलसा था, इस लिहाज से मुनफरिद जलसा था कि इसमें सिर्फ एक किसी शहर के लोग मुखातिब नहीं थे, बल्कि इसमें आपको नज़र आया कि सिर्फ पाकिस्तान ही नहीं, पाकिस्तान के बाहर से भी लोग, ओवरसीज़ भी, वो भी इसमें इन्वॉल्व थे और सुन भी रहे थे, पार्टिसिपेट भी कर रहे थे। और फिर इसी तरीके से जो मुख्तलिफ़ शहरों में पाकिस्तान में लोग मुकीम थे, अब ना जाने, अब देखिए अगर वो 8-10 लाख लोग कह रहे हैं, तो इसमें कहाँ कहाँ से कोई बैठा गिलगित से सुन रहा था, तो कोई
बलूचिस्तान से सुन रहा था, तो कोई कश्मीर से सुन रहा था, कोई सिंध का था बासी, तो कोई जनूबी पंजाब के रहने वाला, कोई सेंट्रल पंजाब में सुन रहा था। तो एक आपको ओवरऑल सबको एक टाइम में आपने इंगेज कर लिया, पूरे पाकिस्तान को आपने एक टाइम में इंगेज कर लिया। तो ये एक बहुत बड़ी कामयाबी थी और ये बहुत बड़ा डिफरेंस था। मुझे कई लिहाज से ये जलसा आम जलसों की निस्बत बेहतर इसलिए लगा कि पहले तो देखिए कि इसमें ख़र्चा उस तरह से नहीं हुआ जैसे कि एक आम जलसे में होता है। दूसरा, आम जलसे में लोगों का अगर शामिल होना भी चाहते हो तो बहुत सारे लोग सुस्त पड़ जाते हैं कि भाई इतनी दूर गाड़ी खड़ी करनी पड़ेगी, मौसम बड़ा सर्दी का है, फिर कैसे आप निकलें, काम भी छोड़ के इतनी देर 5-6 घंटे लग जाते हैं, और फिर जनाब इतनी दूर गाड़ी खड़ी करके पैदल जलसा गाह तक जाओ और फिर तकरीर सुन के आ जाओ, तो बड़ा मतलब इंसान लेज़ी हो जाता है चाहे वो जाना भी चाहे। लेकिन वर्चुअल जलसे में आपको ये सहूलत है कि आप अपने बिस्तर में, गर्म बिस्तर में बैठ के कंबल ओढ़े हुए, चाय और कॉफ़ी के मग के साथ नट्स खाते हुए या दोस्तों यारों में बैठे हुए आग जलाकर बैठकर आप जलसा सुन सकते हैं। तो आपके लिए ये भी एक कंफर्ट है कि आप जितनी देर चाहें सुन लें, जहाँ चाहें आप एग्जिट कर जाएं, फिर दोबारा ज्वाइन कर लें, तो आपके मज़े ही मज़े हैं, आप सुकून से बैठकर जो है वो बात भी सुन सकते हैं और आप जलसे में अपनी हाज़िरी भी यकीनी बना लेते हैं। तो इस लिहाज से भी ये एक बेहतर जलसा था। जो तीसरी मुझे इसमें चीज़ सबसे अच्छी लगी वो ये थी कि आम तौर पर कहीं जलसा होता है किसी शहर में, तो वहाँ के ही जो कायदीन होते हैं या जो मेन लीडरशिप होती है वो आती है और वो खिताब करती है। लेकिन ये एक इतना ज़बरदस्त जलसा था कि जिसमें हर लिहाज से हर तरफ की लीडरशिप, हर सूबे से लीडरशिप मौजूद थी और इवन जो लोग रूपोश हैं उनको भी आज देखने का मौका मिला। जो लोग बैरून मुल्क मुकीम हैं या जिला वतन है, फ़िलहाल ख़ुद साख्ता जिला वतनी इख्तियार किए हुए हैं, उनको भी देखने और सुनने का मौका मिला। तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जिस तरह से एक लीडरशिप, अच्छा ये तो एक है। अब मैं ज़रा इसका जो एक पॉइंट आगे बढ़कर जो बताऊँ आपको कि जो मेरे नज़दीक इसका बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को, वो ये था कि ग्राउंड पर आपको बहुत सारे लोग ये कहते हुए नज़र आ रहे थे, मायूस करने के लिए भी कहते हुए नज़र आ रहे थे कि जी किधर है पीटीआई की लीडरशिप, तो कोई बाकी नहीं बचा, पार्टी ख़त्म हो गई, तितर बितर हो गए, ये हो गया वो हो गया। और वाकई जब चूँकि लोग आपको नज़र नहीं आ रहे होते स्क्रीन पर, सोशल मीडिया पर उस तरह से बात करते हुए ग्राउंड पर, तो आपको लग रहा होता है कि वाकई अब तो कुछ जैसे कोई बचा ही नहीं है। लेकिन ये तमाम लोग जो कहीं ना कहीं रूपोश हैं या कहीं अगर उस तरह से मंजर आम पर आकर एक्टिवली ही हैं, उन सब को जब वापस आप स्क्रीन पर देखा तो आज मैं गिन रही थी तो मैंने कहा यार ये तो अच्छे खासे लोग हैं। मतलब मैंने आज काफ़ी लोगों को सुना भी और उसमें जब मैंने देखा जुल्फ़ी बुखारी को देखा, ज़रताज गुल साहिबा बिल्कुल मंजर से आउट थी, वो आज नज़र आईं। शहबाज गिल साहब तो चलिए जब से वापस गए अमेरिका, वहाँ पे जाके जिस तरह से वो वीलॉग्स करते हैं तो उनका तो एक प्रेजेंस नज़र आती रहती है हमें। फिर उसके बाद अली मोहम्मद ख़ान साहब टीवी पर हमें नज़र आते हैं, वो यहाँ पर जलसे में भी खिताब किया उन्होंने। खालिद खुर्शीद साहब जो गिलगित के वज़ीर आला रहे हैं, ज़बरदस्त उनका खिताब था और बड़ा लोग उनको चाहते हैं, मैंने देखा, अंदाज़ा मुझे हुआ उनके खिताब के दौरान उनको सुनने का मौका मिला। फिर दौस शमीम नकवी साहब मौजूद थे इस वर्चुअल जलसे से खिताब के लिए। मुज़म्मिल असलम साहब जो इनके मुशीर ख़ज़ाना भी रहे, वो भी इसमें थे, तर्जुमान थे वज़ारत ख़ज़ाना के। फिर इसके साथ आज़म सवाती साहब रूपोश हैं, वो भी आज बड़े दिनों बाद नज़र आए। कासिम खान सूरी साहब डिप्टी स्पीकर, उनका तो आज काफ़ी हुलिया भी बदला हुआ था, पहचानने में भी मुश्किल हुई, दाढ़ी वाड़ी उन्होंने साफ़ कर ली हुई थी। तो कासिम सूरी साहब काफ़ी दिनों बाद नज़र आए। मुन्नस इलाही जो इस वक्त बैरून मुल्क हैं, उन्होंने खिताब किया जलसे से, वो भी नज़र आए। फिर उसके बाद आप मज़ीद आगे बढ़ें तो उमर अयूब साहब, ये भी रूपोश हैं, ये भी आज नज़र आए। तो मैं जब गिनने लगी तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि तो अच्छे खासे लोग हैं जो इस वक्त पीटीआई के स्टिल मौजूद हैं और ये वो लोग हैं जो हल्के की सियासत करते रहे हैं। फिर अब कुछ नए जो चेहरे इसमें शामिल हुए हैं, रऊफ़ हसन साहब हैं, जो नया चेहरा तो ऐसा सच नहीं है लेकिन अब ज़ाहिर है ज़रा ज़्यादा वोकल नज़र आए हमें आफ्टर रजीम चेंज और सारा मामला। फिर बैरिस्टर गोहर साहब जो नए चेयरमैन हैं पीटीआई के, उन्होंने भी खिताब किया। तो इन सब लोगों ने इसमें जहाँ खिताब किया बड़ा ज़बरदस्त, सब ने थोड़ा थोड़ा टाइम लिया और बड़े यानी मुनासिब तरीके से उन्होंने गुफ्तगू भी की, अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया, इमरान खान से इज़हार मोहब्बत भी किया, लोगों को वोट की ताकत का एहसास दिलाने की कोशिश की। कुछ ने मसाइब भी बयान किए कि जिस क्रूशल हालात से पार्टी गुजरी है, पार्टी के लीडर्स गुजरे हैं, वो सब भी बयान किया। तो ये बड़ा ज़बरदस्त था। जो छठा पॉइंट था मेरा, वो ये मैंने नोट किया कि आम तौर पर एक जलसा होता है तो वैसे तो हमारी बाकी पार्टीज़ यूं भी एक रीजनल सी पार्टीज़ बन के रह गई हैं। जैसे पंजाब में आपको पीएमएलएन का अगर नज़र आता है जलसा, तो सिंध में आपको पीपल्स पार्टी का नज़र आता है और बड़ा कम कहीं हम देखते हैं कि ये लोग इधर उधर जाएं, और अगर जाएं भी तो उसका वो इम्पैक्ट नहीं होता है।
لیکن جو اسٹرانگ چیز تھی ایک پی ٹی آئی کے لیے، میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں کہ اس کی بڑی اسٹرانگ چیز یہ ہے کہ یہ پورے پاکستان میں ایک ہماگیر قسم کی پارٹی ہے، اور ایسی پارٹی کا ہونا بڑا ضروری بھی ہے اور بڑا یوزفل ہے، کیونکہ یہ آپ کو اسٹرینتھن کرتی ہے، ایز اے وفاق آپ کے تمام صوبوں کو جوڑتی ہے۔ اچھا، آج جو اس میں خوبصورتی تھی جلسے کی وجہ سے وہ یہی تھی کہ یعنی ایک دفعہ آ رہا ہے تو کوئی آ کے اپنے پنجابی ڈائلیکٹ میں بات کر رہا ہے، کوئی دوسرا آ رہا ہے تو وہ اپنے پٹھان کے ڈائلیکٹ میں بات کر رہا ہے، لہجے میں بات کر رہا ہے، کوئی تیسرا آ رہا ہے تو وہ مہاجر ہے، وہ والی اردو میں بات کر رہا ہے، اور کوئی چوتھا ہے تو وہ بلوچستان کا ایک نمائندگی کر رہا ہے تو وہ اس کے لہجے میں وہ چیز ہمیں جھلکتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ سوری، میں جو نام میں نے لیا الیامین گنڈا پور کو میں اس میں بھول گئی تھی۔ تو یہ سب جو ایک آپ کو یونٹی نظر آئی کہ جس طریقے سے ہر طرف سے لوگوں کی آپ کو ایک ریپرزنٹیشن نظر آئی، نمائندگی نظر آئی، تو یہ چیز تو پاکستان کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے، پاکستان کو ایک جس کو کہتے ہیں لڑی میں پرونے کے لیے یہ اتنی ضروری تھی، جو اس جلسے نے یہ کام کر دکھایا کہ سب مختلف جگہوں کے رہنے والے سب ایک ساتھ ایک جلسے میں یوں کنیکٹڈ ہو گئے۔ تو دیٹ واز دا موسٹ میرا خیال ہے انٹرسٹنگ اینڈ بیوٹیفل تھنگ فار پی ٹی آئی، کہ وہ یہ ایک اہلیت رکھتی ہے کہ اس طریقے سے اس کے جو لیڈرز ہیں وہ ہر صوبے میں موجود ہیں، اور وہ پھر ایک جلسے میں ہمیں نظر بھی آ رہے تھے۔ چلیے باقی بھی سب کے لیڈرز تو موجود ہوں گے، لیکن یہ آئیڈیا چونکہ کسی کا نہیں تھا تو وہ سب اس میں ایک جگہ پہ ہمیں نظر آئے۔ ایک اور جو چیز میری اس جلسے کے حوالے سے ایک آبزرویشن تھی وہ یہ کہ مجھے اندازہ ہوا، جو میں پہلے بھی ہمیشہ کہتی ہوں، کہ مراد سعید صاحب لوگوں کے بہت فیوریٹ ہیں، اور میں بہت سارے لوگوں کے کامنٹس مسلسل دیکھتی چلی جا رہی تھی، اور ہر تیسرے یا چوتھے کامنٹ کے بعد مراد سعید کا نام آتا تھا کہ مراد سعید کہاں ہیں، مراد سعید کو بلائیں، کیا وہ جوائن کر رہے ہیں، مراد سعید وی آر مسنگ یو، کوئی دعا کر رہا ہے ان کے لیے کچھ، تو مراد سعید مراد سعید مراد سعید کا نام مسلسل چل رہا تھا۔ دیٹ شوز کہ مراد سعید صاحب جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے کیسی ایک بیک بون ہے، اور عمران خان صاحب سے جو ان کی لائلٹی ہے وہ ان میچیبل ہے، اور یہی وجہ ہے کہ لوگ ان کو بہت سراہتے ہیں، بہت پسند کرتے ہیں۔ نوجوان قیادت ہیں اور بڑے جذباتی بھی ہیں، اور بڑی لازوال سی محبت ہے ان کی عمران خان کے لیے ہمیشہ سے۔ اچھا، جو آخری چیز میں مس کر رہی تھی پورے جلسے میں، کہ سب تو ٹھیک ہے بہت زبردست چل رہا ہے، لیکن فیصل جاوید جو ہے وہ مسنگ ہیں، کیونکہ اگر جلسے کو صحیح وہی رنگ دینا ہے جو ایک نارمل جلسے کا ہم دیکھتے ہیں، تو اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ فیصل جاوید کی وہ آواز ہو، کیونکہ وہ ہمیشہ پی ٹی آئی کے جلسوں کو ہوسٹ کرتے ہیں۔ تو میں ابھی یہ چیز سوچ ہی رہی تھی، اور انٹرسٹنگلی جو اس کے ہوسٹ تھے سوشل میڈیا کے، جبران اور علی ملک، ان لوگوں نے فوراً جیسے ہی اناؤنس کیا کہ جی ہم اب لاسٹ میں عمران خان صاحب کا میسج چلائیں گے، تو پھر اس کے بعد انہوں نے فیصل کو کنیکٹ کیا، اور فیصل جاوید بھی میرا خیال ہے روپوش ہیں، کیونکہ مجھے کافی عرصے سے وہ بھی کہیں اس طرح سے نظر نہیں آئے، نہ ہی سینٹ کے کسی اجلاس میں اس طرح سے ان کی مجھے دیکھنے کو ملے، پتہ نہیں، آئی ڈونٹ نو، آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ ہم۔ لیکن پھر اس جلسے میں انہوں نے کنیکٹ کیا، اور پھر لاسٹلی جو جس طرح سے وہ اپنی سٹائل میں عمران خان صاحب کو کال کرتے ہیں اسٹیج پر، تو اسی طریقے سے وہ پھر انہوں نے گرجدار انداز میں ان کو کال کیا۔ تو بیسکلی ظاہر عمران خان صاحب تو اویلیبل نہیں ہو سکتے تھے، لیکن اس کو بھی انہوں نے ہر ممکن کوشش کی کہ ان کا جو میسج ہے وہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے ان کی قریب تر آواز میں لوگوں تک پہنچایا جا سکے، اور لوگوں کو ان کے بارے میں جو لیٹسٹ ان کی حالت کے بارے میں، ان کی شب و روز کے بارے میں، اور پھر پلس ان کے جو ایک میسج ہے قوم کے لیے اس کے بارے میں ایک لیٹسٹ ورژن جو ہے وہ سامنے آ سکے، تو وہ انہوں نے اپنے طور پہ کوشش کی قریب تر کرنے کی۔ تو اوور اینڈ آل اٹ واز اے سکسیزفل شو، آئی مسٹ سے، اور میرا خیال ہے کہ یہ ایک نئی جہت ہے۔ آئندہ چل کے تو مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ لوگ کہیں گے یار فالتو میں پیسے برباد کرنے سے بہتر ہے کہ اس ٹائپ کا جلسہ کرے۔ جو جلسہ آپ نے کیوں کرنا ہے؟ آپ نے لوگوں کو میسج دینا ہے، لوگوں کو موبلائز کرنا ہے، آپ نے لوگوں کو موٹیویٹ کرنا ہے، تو اگر یہ کام آپ کو اس طریقے سے بھی ہو سکتا ہے تو پھر آپ سوچیں گے۔ تو مشکل حالات میں ایک نیا جو ٹرینڈ متعارف کروایا ہے پاکستان تحریک انصاف نے، یہ ہر لحاظ سے بڑا سکسیزفل رہا، اور اگر آپ ٹویٹر کے جو ٹاپ 4 یا ٹاپ 5 ٹرینڈز دیکھیں تو وہ سارے اسی جلسے سے متعلق تھے، اور اس سب نے ایک امپیکٹ جو ہے وہ سرٹنلی کریٹ کیا، میسج تو لوگوں تک پہنچا۔ اب جو چیز ہے بڑی انٹرسٹنگ وہ یہ کہ جو میں اس کے اوپر لوگوں کا رد عمل دیکھ رہی تھی، تو اس پہ بھی میں تھوڑی ضرور بات کرنا چاہتی ہوں۔ پہلی بات تو یہ کہ رد عمل میں دیکھ رہی تھی کہ کچھ تو جو
یعنی ٹپکل وہ جو ہیں لیگی صحافی اور وہ جو سپورٹرز ہیں پی ایم ایل این کے یا اس طرح سے، ان کی طرف سے تو مذاق اڑایا جا رہا تھا ایز یوزول، جیسے یہ ہمیشہ مذاق اڑاتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا کے بھی ایکٹیویٹیز کا اور ویسے بھی جنرلی، تو وہ اسی طرح اس میں تھے. تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ یہ وہی بیوقوف لوگ ہیں کہ جب پی ٹی آئی سوشل میڈیا پر کام کرتی تھی، اس کو امپورٹنس دیتی تھی، عمران خان صاحب ایز اے پرائم منسٹر سوشل میڈیا کے لوگوں سے ملتے تھے، انفلوئنسر سے ملتے تھے، تو یہ لوگ مذاق اڑاتے تھے کہ یار یہ تو برگر پارٹی ہے، تو یہ ہے. آج ان لوگوں کو اپنے سر میں خاک محسوس ہوتی ہے ڈلتی ہوئی کہ جب یہ دیکھتے ہیں کہ سوشل میڈیا کے اوپر انہوں نے پوری موومنٹ کیسے چلائی اور سٹل چلا رہے ہیں. جتنی ٹھیک ہے آن گراؤنڈ بھی بہت پرابلمس انہوں نے فیس کی، لیکن جو ابھی تک زندہ ہے پارٹی، تو وہ آواز کہاں پر ہے؟ وہ آواز وہ سوشل میڈیا پر ہے. تو آج یہ اپنے ہاتھ سے اپنا سر پیٹتے ہیں کہ ہم پیچھے رہ گئے ہیں. ان کے جو ویل وشرز ہیں وہ بھی یہ تانے دیتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ آپ لوگوں کا فٹے منہ، آپ لوگ جو ہے وہ آگے ہی نہیں بڑھ سکے اس کام میں، دیکھیں اگلے کتنے تیز ہیں یا اس طرح ہیں. تو یہ سر پیٹتے ہیں اپنا اس بات کے اوپر کہ ہم لوگ سوشل میڈیا میں سے پیچھے ہیں. تو آج یہ لوگ جو اس بات پہ مذاق اڑا رہے ہیں کہ جناب یہ دیکھو جی اس طرح کا جلسہ، ہا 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 یہ وہ تو فلاں، تو یہ کل کو پھر اپنے سر میں خاک چھان رہے ہوں گے، بلکہ شاید جوتے بھی مار رہے ہوں کہ ہم جس چیز کا مذاق اڑاتے تھے وہی چیز جو ہے الٹیمیٹلی ہمیں روندتی ہوئی گزر گئی ہے. اور آپ دیکھیے گا کہ یہ جس طریقے سے آج لوگ صرف ایک سوشل میڈیا پر جلسے میں شریک ہونے کے لیے اگر 10 لاکھ لوگ، 8-10 لاکھ، چلیے اگر یہ ایگزیجریشن سے بھی کوئی بتا رہا ہو تو 5-6 لاکھ لوگ بھی ہوں، تو پھر بھی آپ اندازہ لگائیں کہ اس کے باوجود بھی اگر لوگوں کا یہ ایک ریئیکشن، حالانکہ سب کو پتہ ہے کہ وہاں پہ عمران خان نے نہیں آنا، وہاں پہ کوئی بریانی کی پلیٹ بھی نہیں ملنی، وہاں پہ کوئی آپ کو اس طریقے کا یعنی جلسے والا جو ایک وہ پورا ایٹماسفیئر ہے وہ نہیں. حالانکہ وہ کافی حد تک انہوں نے قریب تر اس کو کیا، بیچ میں نغمے بھی چل رہے تھے، بیچ میں جو مختلف لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ نعرے بازی بھی کر رہے تھے، جو مختلف انہوں نے جو اسپین سے، یو کے سے، یو ایس سے لوگ جو کنیکٹڈ تھے ان کے وہاں کے آفیسز میں، تو وہ نعرے بازی بھی کر رہے تھے. تو وہ پورا انہوں نے ایک ششکے بھی پورے رکھنے کی کوشش کی ہوئی تھی. تو آج یہ لوگ جو یہ پارٹیز اس بات کے اوپر ٹھٹھا بھی اڑائیں گی، مذاق بھی اڑائیں گی، کہیں گی لیں جی اب آپ نے، میں ایک وہ ہیں بڑے ان کے لیگی سپورٹر، بڑے گہرے قسم کے جو سپریم کورٹ کی بھیٹ بھی کرتے ہیں، میں ان کا ٹویٹ دیکھ رہی تھی مذاق اڑاتے ہوئے کہہ رہے تھے کہ جی اب یہ ورچوئل الیکشن بھی نہ کر لیں، ورچوئل ووٹ بھی نہ ڈال دیں، ورچوئل پرائم منسٹر بھی نہ بنا لیں اور ورچوئل کوئی ایک متوازی حکومت ہی نہ قائم کر لیں، میں تو ڈر گیا ہوں. تو یہ آج جو آپ مذاق اڑا رہے ہیں جس چیز کا، تو کل کو آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ یہ ان کی سوچ سے پہلے کتنی بڑی انہوں نے ایک کام کر لیا ہے، اور آپ جو ہے صرف منہ دیکھتے اور مذاق اڑاتے رہیں گے. تو یہ جو 80s اور 90s کی سیاست کرنے والے لوگ ہیں، ان کا بھی وہی آج تک انداز رہا ہے، اور جو ان کے ہینڈلرز ہیں انہوں نے بھی وہی انداز اپنایا ہوا ہے کہ لوگوں کو مار پیٹ کے، زور زبردستی کر کے، طاقت کے استعمال سے لوگوں کی سوچ بدل دیں گے اور ڈرا دیں گے اور یہ کر دیں گے. لیکن الٹیمیٹلی میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ یہ جو رزلٹ ہے وہ 0/0 ہے، کیونکہ لوگوں کی سوچ وہیں پہ کھڑی ہوئی ہے، وہ نہیں آپ بدل سکے. انفیکٹ اس میں اضافہ ہی ہوا ہے ان کے، اگر آپ اس کو ووٹ بینک کہتے ہیں تو ووٹ بینک کہہ لیں، اور اگر آپ اس کی محبت کہتے ہیں عمران خان کی تو محبت کہہ لیں، جو بھی کہہ لیں، لیکن اس میں اضافہ ہی ہوا ہے اور آپ جو ہیں وہ کھڑے کے کھڑے منہ دیکھتے رہ گئے ہیں. تو آپ لوگ پیچھے رہ گئے ہیں، اور یہ جو جدت کے ساتھ چلنے کا ان کا ایک ٹیکنیکل گراؤنڈز پر جس طرح سے وہ کھیلے ہیں، وہ بہت آگے نکل گیا. اور اس میں بہت سارے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ صرف ایک سوشل میڈیا کی سائنس ہے، کوئی انہوں نے سیکھ لی ہے. اس کے پیچھے جو ایک جذبہ ہے، جو ایک سوچ ہے، جو آئیڈیالوجی اور جو ان کی کمٹمنٹ ہے، اس کو اگر آپ نظر انداز کریں تو یہ بھی غلط بات ہے کہ اس طرح سے اگر آپ صرف یہ کہیں کہ جی صرف آپ نے آئیڈیا بڑا اچھا جنریٹ کر لیا تو اس لیے ہو گیا. تو یہ اوور اینڈ آل یہ چیز جو نظر آ رہی ہے، جو ریفلیکٹ ہو رہی ہے، اس سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ آگے کنٹینیو بھی رکھیں گے اس سلسلے کو. اور میرا خیال ہے کہ یہ بڑا اچھا ان کا ایک سکسیزفل شو جو رہا ہے، اس کو انہیں کریں گے. یہ اس طرح کی حرکتیں بیچ میں کرتے رہتے ہیں جس سے ان کو شرمندگی اٹھانی پڑتی ہے کہ جی انٹرنیٹ بند ہو گیا، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا. کیا ہو گیا جی؟ پورے جلسے کی ریکارڈنگ پڑی ہوئی ہے، بعد میں بھی لوگ دیکھ سکتے ہیں. تو یہ چیزیں اب رکنے والی ہیں نہیں، اس دور میں آپ روک نہیں سکتے. اگر روک سکتے ہوتے تو اب تک آپ 2 سالوں سے ہر کام کر چکے ہیں، ہر گری ہوئی حرکت کر چکے ہیں، لیکن آپ روک نہیں پائے. تو اس کو جو روکنا ہے وہ بظاہر آپ کے بس کی بات نظر نہیں آتی. حتیٰ کہ میں خود کچھ لوگوں کو دیکھ رہی تھی جو پی ٹی آئی کے بڑے مخالف تھے، ابھی میں سوشل میڈیا پہ ریاکشن میں دیکھ رہی تھی، اور شفاعت علی نے اس میں بڑا اچھا کامنٹ لکھا ہوا تھا کہ جنہوں نے شیروانیاں سلوا لی ہیں وہ بھی ذرا میرا خیال ہے کہ محتاط ہی ہو جائے، ادھر کام جو ہے وہ کچھ اور ہی پڑ گیا. تو
یہ ہے چیز، یہ ہے ریئلٹی جس کو آپ کو جب بھی آپ فیس کر لیں. اور آج میرا خیال ہے کہ انہیں مزید پہلے ہی ان کے ہوش اڑے ہوئے ہیں، چہرے اترے ہوئے ہیں، اور مزید آج ان کی جو نیندیں ہیں وہ بھی اڑ گئی ہوں گی. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.